अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह नाज़रीन, एक बार फिर हमदर्दी का सिलसिला है और आज कराची के किसी इलाके में नहीं बल्कि लाहौर में हम जा रहे हैं। वैसे तो यहाँ हम ज़हनी आजमाइश का आज फ़ाइनल करने आए थे, लेकिन हमारी मजलिस ने बताया कि यहाँ भी एक ऐसा घर है कि जहाँ हमें बहुत कुछ इंशाल्लाह सीखने को मिलेगा। उनकी दिलजोई की भी नीयत करते हैं और सुभान अल्लाह आज खुशी यूँ है कि जुमे का दिन, जुमे की एक नेकी 70 नेकियों के बराबर है। हम नीयत करते हैं कि जिनके घर जा रहे हैं उनके दिल में खुशी दाखिल करेंगे, इंशाल्लाह नेकी की दावत देंगे, सलाम में पहल करने की कोशिश करेंगे, उनके साथ हमदर्दी करेंगे और उसके ज़रिए आप तक भी नेकी की दावत पहुँचाएंगे। आप भी अच्छी अच्छी नीयतें कर लें कि इंशाल्लाह इन नीयतों के साथ सिलसिला देखेंगे। अल्लाह करीम तमाम दुखियारे मुसलमानों की गैब से मदद फरमाए, उनकी मुश्किलें आसान फरमाए, उनकी परेशानियाँ दूर फरमाए। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हो कोई भी हाल दिल में हो, सदा शुक्र खुदा, दूर हो मेरी ज़बां और दिल से भी शिकवा गिला। ज़हनी आजमाइश सीज़न 11 में क्विज़ एप्लीकेशन के ज़रिए चंद इस्लामी भाइयों के नाम वगैरह निकले थे। हम जहाँ पर जिनके पास आए हुए हैं उनका नाम है अली हमज़ा। इनका भी क्विज़ एप्लीकेशन के अंदर एक तोहफ़ा निकला था, इनसे रब्ता किया गया तो पता चला कि ये हमारे सिलसिले हमदर्दी के लिए हमें चाहिए और अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा वजल आज हम इनके घर पे मौजूद हैं। इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल सिलसिला करते हैं, आप देखते जाइए, बड़ा इंटरेस्टिंग सिलसिला होगा। इस सिलसिले के दरमियान में क्या होने वाला है ये सब आप देखिए सिलसिले के अंदर। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। जी अली भाई, कैसे हैं आप? ठीक हैं? अब ये बताइए कि आपके साथ हुआ क्या था? मेरा एक्सीडेंट हुआ था छोटे होते बचपन में? जी, ये रीढ़ की हड्डी दबकी थी, अच्छा, उसकी वजह से। उसकी वजह से फिर आपकी दोनों टांगे मतलब जो जी काम करना उन्होंने छोड़ दिया है। हाँ जी, कितने साल की उम्र में एक्सीडेंट हुआ था? तकरीबन 5 साल की उम्र में। अभी आपकी उम्र कितनी है? 22 साल। 22 साल। आपने घर में बैठे बैठे क्या क्या कुछ हासिल किया? तालीम वगैरह कितनी हासिल की? कुछ की तालीम वगैरह हासिल की आपने? जी, कितनी तालीम हासिल की? 7 तक पढ़ा है, कुरान शरीफ नाज़रा कर लिया आपने? वो मैं माशाल्लाह। पढ़ रहा हूँ। अच्छा माशाल्लाह, कुरान मजीद नाज़रा पढ़ रहे हैं और 17 साल से जो है ना ये बेड रेस्ट है, घर के अंदर ही है। ये एहसास नहीं होता कि लोगों को देख के कि यार मैं क्यों ऐसा हो गया हूँ, मेरे साथ ऐसा नहीं होना चाहिए था? कभी ऐसा एहसास हुआ है? अल्लाह का शुक्र है। देखिए कितना प्यारा जुमला है, मुस्कुराते हुए इन्होंने ये कहा अल्लाह का शुक्र है। या हकीकत यही है कि अल्लाह तबारक व तआला जिस हाल में रखे उस हाल में राजी रहना चाहिए और इस शुक्र अदा करने के साथ साथ कभी मायूसी करीब नहीं आने दी। दीनी तालीम भी हासिल की, कुरान मजीद नाज़रा पढ़ रहे हैं और दुनियावी तालीम भी हासिल की, 7 क्लास तक पढ़ी। तो दोस्त वगैरह हैं आपके? कोई नहीं, दोस्त नहीं है, घर में भाई दोस्त हैं आपके? बस भाई। अच्छा ये बताइए कि मदनी चैनल का और कौन सा सिलसिला आपको अच्छा लगता है? मदनी मुज़ाकरा। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, क्यों ना हो मदनी मुज़ाकरा के अमीर अहले सुन्नत दामत बरकातुहुल आलिया पीर और मुर्शिद खुद मौजूद होते हैं। अच्छा ये बताइए, कभी अब्दुल हबीब भाई से आपकी टेलीफोन में बात हुई है? नहीं, कभी भी नहीं हुई? नहीं हुई। चाहते हैं बात करना? जी, तो ये बताइए कि आप क्या बात करेंगे? जब मदीने जाएंगे सरकार के बारे में सलाम अर्ज कर देंगे और मेरे दुआ करें मैं भी जाऊं। आप भी मदीने जाइए, भी दुआ करें। और क्या क्या कहेंगे? घर आने की दावत नहीं देंगे? देंगे। घर आने की दावत भी देंगे। चलें हम कोशिश करते हैं कि रुकने शुरा से राब्ता हो जाए। अच्छा ये बताइए कि पूरा दिन घर में बैठे होते हैं, क्या मसरूफियत आपकी? घर में बैठे बैठे क्या करते हैं? सिलसिले आते हैं वो देख लेता हूँ। अच्छा, कौन से सिलसिले देखते हैं शौक से? ज्यादातर अब्दुल हबीब के देखता हूँ। अब्दुल हबीब भाई के? जी, यानी कि भाई अब्दुल हबीब भाई को बहुत पसंद करते हैं आप? जी। मदनी चैनल के नादरीन, हमारे दरमियान मौजूद हैं हमारे अली हमजा भाई के वालिद साहब। आइए इनसे कुछ मालूमात लेते हैं कि ये इस मामला को किस तरह डील करते हैं। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। कैसे आप? ठीक हैं? शुक्र अल्लाह का। क्या नाम है आपका? तारिक अजीज। तारिक अजीज। ये बताइए, हमारे आपके अली हमजा भाई की बदौलत आज हम आपके घर पर हाजिर हुए हैं। आपकी क्या ख्वाहिश है? मेरी ये ख्वाहिश है कि आप दुआ करें कि इसके लिए ना कोई मुस्तकबिल में अच्छी सी जॉब मिल जाए, क्योंकि ये हर वक्त माँ बाप सर पर नहीं होते। जी जी ठीक है, है। तो ये किसी के खुद कफील हो जाएंगे, खुद कफील हो जाए। जी जी जी। हज़रत, क्या आपका ज़हन आगे जाके मुस्तकबिल में क्या करने का इरादा आपका? आप माशाल्लाह मुताला कर रहे हैं, आपका ज़हन बहुत अच्छा है। अगर आपको दर्स से निज़ामी ऑनलाइन हम करवाएं तो आप कर लेंगे? ठीक है।
اچھا میرا آپ کو مشورہ پتہ ہے کہ آپ والد صاحب کی خواہش ہے کہ خود کفیل ہو جائیں، تو جب آپ درس نظامی کا کورس مکمل کر لیں گے نا تو پھر آپ ٹیچنگ کر سکتے ہیں درس نظامی میں. اور یہ یقین جانیے مدنی چینل کے ناظرین، الحمدللہ ہمارے علی حمزہ بھائی بظاہر جو ہے مطلب کمزور ہیں جسمانی طور پر، لیکن ان کے جذبات کمزور نہیں ہیں، ان کے حوصلے کمزور نہیں ہیں. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کی رحمت سے امید ہے کہ ہم رکن شورا سے بات کریں گے بالکل اس موضوع پر، کیونکہ عبدالحبیب بھائی ہمارے مدرسۃ المدینہ آن لائن، جامعۃ المدینہ آن لائن کے نگران بھی ہیں. یہ ایک اور بات ہے کہ یہ ڈیف بچوں کو بڑی جلدی سمجھا دیتا ہے. اچھا مجھے نہیں سمجھ آتی، یہ 1 منٹ میں سمجھا دے گا. آپ اشارہ کر سکتے ہیں، جی. بات چیت کر سکتے ہیں. حالانکہ یہ اس نے کوئی کورس نہیں کیا، تو یہ جس مرضی بچے کو، ڈیف بچے کو لے آئیں، یہ سمجھا دے گا اس کو. اچھا آپ اپنے بھائی سے بھی بات کرتے ہیں تو اسی لینگویج میں کرتے ہیں، سائن لینگویج میں؟ جی جی یہی کرتا ہے. واہ بھائی واہ، میری سمجھ میں نہیں آتا، میں پھر اس کو کہتا ہوں بھائی ٹرانسلیشن ادھر آؤ. اچھا وہ اس سے بڑے چھوٹے ہیں؟ وہ اس سے بڑا ہے. اچھا بھائی آپ سے بڑے ہیں؟ جی جی. اور ابو نہیں سمجھا پا رہے ہیں ان کو آپ سمجھا دیتے ہیں؟ جی جی. کیا بات ہے. یہ حقیقت یہی ہے کہ جو ظاہری طور پر کسی جسمانی کمزوری کا شکار ہو نا، مگر ہم نے دیکھا اس کا ذہن بڑا مضبوط ہوتا ہے، اور اگر اس مضبوط ذہن کو وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی راہ کی طرف لگا دے، اللہ تعالیٰ کے دین کی ترویج کے لیے لگا دے، تو یقین جانیے اس سے بڑی نعمت اور کیا ہوگی کہ اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی نعمت تھی اسی کے کاموں میں لگا دی، جان دی ہوئی اسی کی تھی، حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا. تو یہ بہت ہی پیارا شعر ہے، اور ہمارے علی حمزہ بھائی اس کوشش میں لگے ہوئے کہ یہ ذہن اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی ایک نعمت ہے، تو اس نعمت کو اللہ تعالیٰ کی مخلوق کی بہتری کے لیے ہی اسے صرف کیا جائے. دیکھیں یہ جو وقت آپ پر گزر رہا ہے نا، یقین جانیے کہ آپ اس پر صبر کر رہے ہیں. میں نے آج تک نہیں سوچا کہ یہ میرے تینوں بچے ڈیف ہیں، معذور ہیں. کئی لوگ ایسے ہیں جو اس میں نعمت سے بھی محروم ہیں. میں نہیں سوچتا. کئی لوگ ایسے ہیں کہ جو اولاد کی نعمت سے محروم ہیں. صحیح کہہ رہے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ کا احسان ہے کہ کم از کم دی تو صحیح، دی تو سی، اور ماشاءاللہ ایسی دی کہ وہ کسی غلط کاموں میں نہیں ہے. ماشاءاللہ میں کہہ رہا ہوں کہ میں خوش نصیب ہوں کہ یہ ہر وقت 5 وقت کی نمازیں پڑھتے ہیں، دعا کرتے ہیں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اور مجھے اور پھر آپ کو اپنا ایک مستقبل بھی روشن نظر آتا ہوگا کہ میں دنیا سے چلا بھی گیا تو میں نے اپنے بچوں کی دینی تربیت کی ہوئی ہے، تو یہ کم از کم مجھے اصالت ثواب کرتے رہیں گے. ماشاءاللہ. تو اسی میں اضافے کے لیے انشاءاللہ ان کو مدرس بنانے کی کوشش کریں گے. یہ مدرس بن جائیں گے تو پھر آپ کا بھی بیڑا پار ہے انشاءاللہ. یہ آپ کی دعا ہے. بس آپ دعا کریں دعوت اسلامی کو اللہ تعالیٰ نظر بد سے بچائے، ہمارے اراکین شورا جو ہیں ان کو نظر بد سے بچائے. تو یاد دلانا پڑے گا لگتا ہے رکن شورا کو کہ حضور ہم سے کچھ بات کی تھی اپنے. وہ بزی ہو گئے. نہیں بڑے شفیق ہیں الحمدللہ. شفیق تو بہت زیادہ، کیونکہ جس جگہ پر وہ پوسٹ ہیں اس. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی ہم ایک اسلامی بھائی ہیں ہمارے علی حمزہ بھائی، کوئز اپلیکیشن میں ان کا تحفہ نکلا تھا، تو ہم نے کہا جب لاہور آئے تو ان کو ہاتھوں ہاتھ دے دیں. تو انہوں نے یہ خواہش ظاہر کی کہ عبدالحبیب بھائی سے میری بات کروا دیں، میں ان کا بہت بڑا فین ہوں. نہ صرف یہ فین ہے آپ کے بلکہ ان کے والد صاحب بھی. اچھا چلے بات کرا دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی حضور کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ. آپ کیسے ہیں؟ ٹھیک ہیں اللہ کا شکر. کیا نام ہے آپ کا؟ میرا نام علی حمزہ اتاری ہے. علی حمزہ اتاری. اچھا جی. تو بیٹا آپ کیسے کوئز اپلیکیشن کو آپ مدری چینل دیکھتے ہیں یا سنتے ہیں؟ دیکھتا ہوں. اچھا دیکھتے ہیں جی. اور آپ جو ہے وہ کیسا لگتا ہے آپ کو؟ ماشاءاللہ بہت اچھا لگتا ہے. کون سا پروگرام پسند ہے آپ کو؟ کون سا پروگرام پسند ہے آپ کو پوچھ رہے ہیں؟ مدنی مذاکرہ. اور ماشاءاللہ ذہنی مدنی مذاکرہ دیکھتے، مدنی مذاکرہ غور سے دیکھا کریں اور پابندی سے دیکھا کریں. جی ٹھیک ہے. حضور یہ کچھ اپنی خواہش کا اظہار بھی کرنا چاہ رہے ہیں آپ سے، کچھ دعاؤں کا کہنا چاہ رہے ہیں، کچھ فرمائش کرنا چاہ رہے ہیں. جی فرمائیے علی حمزہ فرمائیے. آج آپ کی باری ہے، آپ کو بات کرنی تھی نا، تو میں نے کہا چلیں آپ سے بات کریں. جی بس دعا کر دیں ہم بھی مدینے جائیں. انشاءاللہ سرکار بلائیں گے تو ضرور جائیں گے. میرے لیے بھی دعا کریں گے. جی. اچھا آپ کو دعوت دی تھی آنے کی، آپ آئے ہی نہیں. کیا دعوت دی تھی آپ نے؟ باپو کو کہا تھا آپ کو بھی لے کے آئیں. اچھا آپ کے گھر پہ؟ ہاں جی. اگر ہم آپ کے گھر پہ آئیں گے تو پھر کیا کھلائیں گے ہم کو؟ جو آپ کہیں گے. اچھا جی. گھر آئیں گے تو خوشی ہوتی ہے آپ کو؟ نہیں بہت زیادہ خوشی ہوگی. اچھا ان کے والد صاحب بھی ٹھیک ہیں؟ اچھا چلیں ٹھیک ہے، میں انشاءاللہ ان سے عرض کر دیتا ہوں. اچھا آپ کی بات تو نہیں کروا سکا میں، معذرت. مصروفیت کے باوجود آپ نے ٹائم نکالا اور کہا کہ میں انشاءاللہ ان کے والد صاحب سے کوئی مدنی فیس لے لیں، تو میں انشاءاللہ
दरवाजे पे देखें भाई कौन आया है, आप देख रहे हैं, मैं भी देख रहा हूँ, और ये देखें कौन है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। हो कोई भी हाल दिल बहुत खुशी हुई आपसे मिलके। माशाल्लाह माशाल्लाह, रे खुदा यकीन कर नहीं आ रहा, यकीन कर। आपके घर आ गया मैं, सर आपने दावत दी थी ना। हाँ जी, मैंने बापू को कहा था। सही है, चलिए ये माइक पकड़ लें। चलिए बताएं भाई, बापू आए माशाल्लाह। तो इतना यकीन मैं ही अब्दुल हबीब हूँ, असली अब्दुल हबीब हूँ। अभी वो बात कर रहे थे ना बच्चे की, वो बाद में ख्वाब में देखा है अब्दुल हबीब भाई आ रहे हैं। अच्छा, ख्वाब में किसने देखा था? वो बच्ची छोटी ने। अच्छा, आज क्या देखा था ख्वाब में? ये हमारे डिवीजन निगरान उनकी बेटी है माशाल्लाह, ज़ैनब अत्तारिया। कैसी बेटा? ठीक है माशाल्लाह, बहुत माशाल्लाह। ये इनके साहबजादे माशाल्लाह। कैसे हैं? ठीक है, कैसे माशाल्लाह। आप भी उधर बैठ। अच्छा, अब ये मेरा बेटा। हाँ, अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, ये डेप इस्लामी भाई हैं। अच्छा अच्छा। खुश हो रहा है माशाल्लाह। कैसा लग रहा है? ख्वाब तो नहीं लग रहा? हकीकत है ना? तो क्या कैसे इनके साथ ये हो गया? माइक हजरत हो जाए। ये सब ये 5 साल का था जब ये एक्सीडेंट हो गया था इसका। अच्छा, तो बड़ा भाई भी साथ इसका था, तो हड्डी फ्रैक्चर हो गई, रीढ़ की हड्डी, और साथ ये चोट माथे पर भी लगी थी। अच्छा, अच्छा, अच्छा। और 5 साल की उम्र में। जी, और यहाँ से फ्रैक्चर हो गई थी टांग भी। तो ये तो पता ही नहीं नई था जिंदगी दी इसका। जी, अच्छा। पता ही नहीं था कि ये अल्लाह ताला ने हमें दोबारा दिया है। तो फिर भी हिम्मत नहीं आ रही आपने? ये 17-18 साल हो गए हैं। कितनी उम्र है आपकी? 22 साल 22 साल। जी। अब करते क्या हैं आप? घर में होता हूँ। अच्छा, जी कुछ इल्म दीन वगैरह भी सीखा? जी जी। क्या सीखा? दावत इस्लाम की वेबसाइट है, वहाँ पे बुक्स हैं, वहाँ पढ़ते रहते हैं? जी अच्छा, बदरी चैनल भी देखते हैं? जी जी, माशाल्लाह। कुरान वगैरह पढ़ते हैं? वो पढ़ रहा हूँ। अच्छा, माशाल्लाह माशाल्लाह। तो पढ़ा दें आप। इनके वालिद साहब की ख्वाहिश है कि मेरी ज़िंदगी का कोई भरोसा नहीं, मैं चाहता हूँ खुद कफील हो जाएं। तो मैंने इन्हें मशवरा दिया कि अब्दुल हबीब भाई से हम मशवरा करेंगे, तो इन्हें मदरसा तो मदीना में मुदर्रिस कोर्स ऑनलाइन करवा दिया जाए अगर, तो फिर ये बाद में पढ़ाना शुरू कर दें। हाँ, ऐसा हो सकता है कि आपको है ना ऑनलाइन में दाखिला दिला देते हैं। पहले आप खुद कुरान पढ़ना सीख लें और फिर अल्लाह करे कि आप पढ़ाना सीख जाएं। तो मैं फिर मदरसतुल मदीना की मजलिस से ये बात कर लूंगा कि आपको हम कोई लैपटॉप वगैरह दिला देंगे, तो आप घर बैठकर ही ऑनलाइन पढ़ा दीजिएगा। ठीक है ना? इंशाल्लाह। तो अल्लाह करेगा तो आपके दरस निज़ामी की भी नियत पेश की उन्होंने कि मैं ऑनलाइन दरस निज़ामी आपके पास तो बड़ा टाइम ज्यादा है ना, आप बैठे हैं कहीं जाते तो नहीं है, तो कम से कम अगर घर बैठे ये ऑनलाइन पढ़ना शुरू कर दें, हम इंशाल्लाह आपको ऑनलाइन ये कोर्स फ्री करवाएंगे इंशाल्लाह। आपसे कोई फीस नहीं ली जाएगी इंशाल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। बदरी चैनल के नाजरीन, दावत इस्लामी की एक बड़ी शानदार सर्विस है। दावत इस्लामी की ये जो मदरसा ऑनलाइन सर्विस है, QuranTeacher.net, ये आप स्क्रीन पर वेबसाइट देख रहे होंगे, तो आप खुद भी जाकर मोर देन 30 कोर्सेज हैं। आम लोगों से हम फीस लेते हैं मुख्तसर सी, लेकिन इंशाल्लाह अली के लिए कोई फीस नहीं होगी इंशाल्लाह। इनको हम फ्री पढ़ाएंगे इंशाल्लाह, और अल्लाह करे ये पढ़कर पढ़ाने वाले बन जाएं और अपने हाथ से ये रोजगार कमाएं। तो ये हमारी ख्वाहिश होगी, और इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है कि अली बहुत जल्दी कुरान ऑनलाइन पढ़ भी लेंगे और इंशाल्लाह पढ़ाने वाले भी बन जाएंगे इंशाल्लाह। हिम्मत में हो ना? ये पैर नहीं है फिर भी मुस्कुरा रहे हो, कैसे मुस्कुरा रहे हो? अल्लाह का करम है। अल्लाह का करम है। क्या बात है, क्या बात है। वाह मेरा बेटा, वाह। हमेशा यही जबान पर होना चाहिए, अल्लाह का फिर भी करम है। क्यों करम है? वजह बताएं। नाजरीन बोलेंगे क्यों ऐसा कह रहे हो आप, माइक में बताओ ताकि उनको भी एहसास हो। अल्लाह ने हाथ सलामत रखे ना। ज़हन सही है। वाह वाह। लोग पागल भी होते हैं, जबान नहीं होती है, अल्लाह ने कान सलामत दिया। आप दिखने में बहुत प्यारे हैं माशाल्लाह। इमामत तो बहुत अच्छा लगता है आप पर माशाल्लाह, कपड़े भी बड़े प्यारे पहने। नाजरीन, ये हमारे सिलसिले का एसेंस है, यही हमारा पैगाम है कि इस हालत में गौर करें। पैर नहीं है मगर इस बच्चे की जबान पर, इनके वालिद साहब को मुबारकबाद दूंगा, इनकी तरबियत है, और फिर दावत इस्लामी के माहौल की बरकत है कि माशाल्लाह जबान पर शुक्र है कि अल्लाह ने आँख सलामत दी है, अल्लाह ने सर दिमाग सलामत दिया है। कितनी चीजें मेरी और आपकी सलामत है, मगर जबान पर अल्लाह का शुक्र नहीं आता। लोगों की जबान पर यही नहीं आता कि मुझे रब ने कितनों से अच्छा बनाया। मैं पैर से, आप पैर से जिधर जी चाहता है खड़े होकर चले जाते हैं, पूछे अली से ये चल नहीं सकते। पैर ना हो तो कैसे जिंदगी गुजरती होगी, कभी गौर किया? लेकिन इन पैरों से हम जाते किधर हैं? मस्जिद में नमाज पढ़ने, किसी अच्छी जगह पर किसी की मदद करने। यही पैर गुनाहों के अड्डे की तरफ हमें ले जाते हैं, यही पैर लोगों के लिए जुल्म करने के लिए हम जाते हैं। हम यहाँ
टू वे सिलसिला करने आते हैं। एक नीयत तो ये होती है कि जिनके घर जाएंगे उन खानदान वालों के दिलों में खुशी दाखिल होगी, और दूसरी ख्वाहिश ये है कि आप लोगों तक ये मैसेज पहुंचाए जाएं, जो गरीब हैं, जो परेशान हैं, जो माजूर हैं, उनके पास जाएं, उनकी हौसला अफजाई करें, उनसे हमदर्दी करें, और फिर अल्लाह का हर हाल में शुक्र अदा करें। इंशाल्लाह अली बेटा जो हमारा, ये कुरान भी पढ़ेंगे इंशाल्लाह, और फिर कुरान पढ़ाने वाले भी बनेंगे इंशाल्लाह। ये अल्लाह ने चाहा दावत इस्लामी की खिदमत करेंगे। आप क्या करते हैं हुजूर? चांदी की अंगूठी बनाता हूँ। चांदी की अंगूठी बनाते हैं? अच्छा, तो ये ज्वेलरी का काम जी, है? जी। अच्छा अच्छा, तो कहीं जॉब करते हैं? किसी नहीं, के खुद अपनी का? छोटे शॉप है। अच्छा अच्छा, ये लाहौर में? जी जी, अच्छा, बाल्टो में। आपका एक और बेटा भी आपने बताया? वो खड़े हैं। अच्छा, वो सुन नहीं सकते? जी जी। एक बेटी डेफ है, एक बेटा डेफ है, और एक बेटा मासूम हाँ, है। एक बेटा फौत हो गया, वो 14 साल का था, वो बिल्कुल ठीक था। जो ठीक बेटा था वो फौत हो वो गया। अल्लाह के पास चला गया। और बच्चे हैं इसके अलावा? नहीं, यानी आपके 3 बच्चे हैं जी। और तीनों ही माजूर हैं? जी। फिर भी आप अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं? शुक्र अल्लाह का। क्या बात है, क्या बात है। आपसे हमें शुक्र सीखना चाहिए। अल्लाह आपको हिम्मत दे, आपकी कोशिशें कबूल करे, और आपसे माशाल्लाह दिल खुश करा। बैठे बैठे बैठे। तो ये अब कैसे बच्चे करते क्या, ये क्या करते हैं? ये जॉब कर रहा है। अच्छा, जॉब करते हैं ये? जी। अच्छा, तो वो साइन लैंग्वेज में करते हैं? नहीं, वो फोटो कॉपी की मशीनें हैं वहाँ पर, इसके अंडर है। फोटो कॉपी वगैरह? जी, अच्छा। जी। और दूसरे, अच्छा बेटी तो घर में है? जी, अच्छा, जी, वो 9th क्लास में पढ़ रही है। तो इन लोगों से आपने कम्युनिकेट कैसे किया? जब ये डेफ हैं, ये बोल नहीं सकते, तो आपने क्या इशारों से कैसे? ये मास्टर हमारे पास, अच्छा, ये ट्रांसलेशन यही करता है। आप इनको कहते हैं? इनको ये कहते हैं? मैं क्या, जब इसको समझाओ यार, मुझे नहीं समझ आ रही है, तो इन्होंने कहाँ से ये सीखी? खुद ही इनके साथ ही। अच्छा, किसी ने सिखाई नहीं, इन्होंने सिखा दी? हाँ जी। चलो जरा गुजारा करते हैं ना इनको, माइक तो आपके पास ही रखेंगे, तो माइक की जरूरत नहीं है। इनको कहें भाई कि आप क्या काम करते हैं? पहले पूछे आपका नाम क्या है? हसनैन। अच्छा, थोड़ा बहुत बोल सकते हैं? जी, जी। अच्छा, ठीक है। सुन नहीं सकते? नहीं, अच्छा अच्छा, ठीक है। ये भी एफए किया ना इसने एफए किया हुआ है, तो स्कूल में पढ़ाते हैं ना थोड़ा सा, तो Sound therapy आ लिप्स जाती के है, साथ से लिप्स के ये जरिए सिखा देते हैं। ये आप समझ आ जाती है काम ना क्या इसको। करते हैं? ऑफिस। अच्छा अच्छा, ऑफिस में क्या करते हैं? अच्छा, काम करते हैं, फोटो कॉपी करते हैं, क्लर्क का काम करते हैं, लिखत पढ़त का काम, पैसे की स्लिप बनाते हैं? अच्छा। आप सुन नहीं सकते, तो आपको गम होता है या आप अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं? अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं। देखिए इसके इनके चेहरे पे मुस्कुराहट है। वो भी डेफ है ना। अच्छा, वो भी डेफ है? जी। तो फिर तो लड़ाई भी नहीं होगी ना, इनके इशारों में लड़ते होंगे, आवाज तो निकलेगी नहीं। नहीं। चले, अल्लाह आपको खुश रखे। अच्छा, मैं आपके घर में आया हूँ, खुश है ना आप? अच्छा लग रहा है? ज्यादा। हाँ, ज्यादा लग रहा है माशाल्लाह। ये भी रात को सोता नहीं जब तक आपका प्रोग्राम खत्म नहीं अच्छा, होता। ज़हनी आजमाइश देखते हैं? जी पूछें? जी। हाँ, बस पूछे इनसे। क्वेश्चन आंसर वे भी थोड़ी बहुत याद है पिछले ज़हनी आजमाइश में, मैंने भी इशारे से। अच्छा, पिछले ज़हनी आजमाइश में मैंने जो वो इशारे किए थे, तो फिर आपको अच्छा लगा था? हाँ हाँ, माशाल्लाह माशाल्लाह। नाज़रीन, क्या बात है, क्या बात है, सुभान अल्लाह। तो ये बचपन से आपके, मतलब जैसे ये 5 साल की उम्र में आपने बताया माजूर हो गए, ये ज़ाहिर है कि कभी आप ये बताएं 5 माह का था। 5 माह में ये डेथ, बच्ची पैदाइशी डेथ हुई। तो इतने आपकी जिंदगी में मुश्किलात रही, तो कभी डीमोरलाइज या हिम्मत हारना? नहीं, मुझे तो खुशी है कि अल्लाह ताला ने मुझे चुना है। क्या बात है। हिम्मत नहीं हारनी चाहिए। क्या बात है। आप अंगूठी बनाकर आप चांदी की अंगूठी में बनाता हूँ, सारे बच्चों को उसी से आप सपोर्ट कर रहे हैं? जी बिल्कुल। अच्छा, ये जो आपने बताया कि बच्चा 14 साल का ठीक था, जी, जी। तो उसका इंतकाल कैसे हुआ? वो 6 क्लास में दाखिल कराया मैंने, तो एकदम ही उसका सर दर्द शुरू हो गया। तो कह रहा पापा सर दर्द शुरू है। मैंने कहा क्या हुआ? कह रहा किसी ने बताया कि नज़र का मसला है, नज़र चेक कराई, वो भी ठीक है। फिर आस्ता आस्ता वो बढ़ती गई मूवमेंट शुरू हो गई उसको। तो एक रात में 7 अस्पताल फिरे, लेकिन किसी को समझ ही ना आया कि भाई मसला क्या है। 3 माह बस रहा है, उसके बाद वो चला गया। यहाँ 2 बातें सीखने को मिल रही है। एक तो सच्ची बात यह है कि अल्लाह इन जैसा हौसला हम सबको नसीब फरमाए, ऐसी कभी आजमाइश में ना डाले। लेकिन हौसला कितना अच्छा है कि एक बच्चा जिसका 3 बच्चे माजूर हों और एक सही बच्चा आ जाए, तो फिर तो नेमत कितनी बड़ी हो, कितनी खुशी होती होगी इनको। उस बच्चे को जब देखते होंगे, वो बोलता भी होगा, चलता भी होगा, और फिर 14 साल की यंग एज में
تو بچہ دنیا سے چلا جائے اور باپ کی زبان پر یہ ہو کہ اللہ کا شکر ہے، میں اللہ کی رضا پر راضی ہوں، اللہ ہم سب کو صبر دے، ہم سب کو اپنی رضا پر راضی رہنے والا بنے۔ آپ بتائیے کہ آپ اتنے غمگین ہیں، کیا آپ کے پاس اتنے دکھ ہیں؟ لوگ کہتے ہیں ہمارے پاس بڑے دکھ ہیں۔ آپ بتائیے نا کہ مطلب ایک ماں باپ کے لیے تو بچہ ہی سب کچھ ہوتا ہے نا، مگر یہ والد ہو کر بھی ماشاءاللہ کتنی ہمت دے۔ میں تو ان کو داد دیتا ہوں، دعا بھی کرتا ہوں اللہ ان کے بچوں کو ٹھیک کر دے، ان کی آنکھوں کا تارا بنائے، ان کے بازو بنائے۔ واقعی بازو بنے ہوئے ہیں نا، دیکھیں ایک جاب بھی کرتے ہیں ایک بیٹا ماشاءاللہ، یہ بھی اللہ نے چاہا تو قرآن پڑھ کے یہ بھی قرآن پڑھانے والے بن جائیں گے انشاءاللہ۔ تو آپ کے گھر آیا ہوں تو مجھے تحفہ کیا دیں گے؟ پہلے تو مجھ سے سنا آپ یہ، جب ہم نے یہ کہا نا کہ عبداللہ بھائی کی بات کرواتے ہیں، آپ سے بھی کروائیں گے، ان کی بھی کروائیں گے، ان کی بات کے بعد لائن کٹ گئی تو میں نے دیکھا کہ یار ان سے بات کروانا بھول گیا میں نا، تو یہ تھوڑا سا ذہن میں آیا ہوا کہ یار میری بھی بات ہو جاتی۔ اتنے میں اپنے دروازے پہ دستک دی تو میں نے کہا بھائی دیکھیں دروازہ دیکھیں کون ہے یار، ریکارڈنگ کے درمیان آ گئے۔ تو پھر انہوں نے جب دیکھا، اب ان سے یہ پوچھیں کہ ٹیلی فون میں بات کر کے زیادہ اچھا لگا یا یہاں بیٹھے زیادہ اچھا لگا؟ میں کہہ رہا ہوں مجھے ابھی تک یقین نہیں ہو رہا کہ میرے سامنے بیٹھے ہیں۔ آپ کے سامنے ہی ہوں، آپ کے پاس ہی ہوں، آپ کے گھر میں ہوں، لیکن اب یہ بتائیں تحفہ کیا دیں گے مجھے؟ بھائی آپ کے گھر آیا ہوں تو تحفہ آپ جو حکم کریں۔ آپ کے چہرے پہ داڑھی شروع ہو گئی ہے، پوری ایک مٹھی کریں گے انشاءاللہ آج کے بعد نہیں کٹے گی، انشاءاللہ پکا ہو گیا؟ انشاءاللہ اچھا جو کٹی اس کی توبہ بھی کر لیں۔ استغفر اللہ، استغفر اللہ۔ اللہ پاک آپ کو استقامت دے، نماز 5 وقت پڑھنی ہے انشاءاللہ۔ آپ نے بھی ماشاءاللہ دونوں سے ایک ہی فیس لینا، ایک جیسی فیس لینا۔ اب تو ہو گئی نا، اب رکھ لو پوری، بچے کے بعد نہیں ابھی رکھنی ہے۔ اس کو بولے میں ابھی نیت کو عبداللہ بھائی آپ کے گھر آئے، ماشاءاللہ ماشاءاللہ پکیا ایک مٹھی، کیا بات ہے۔ یہ باپ بیٹے نے مجھے تحفہ دیا نا، اچھا آپ دونوں کے لیے بھی یادگار ہو جائے گا۔ آپ کی تو ہو ہی رہی ہے نا پوری، آپ کی بھی پوری ہونی ہے، ٹھیک ہے نا، کٹوانی نہیں ہے۔ تو اب آپ کو پتہ یاد کیا رہے گا کہ عبداللہ بھائی ہمارے گھر آئے تھے، اس وقت سے داڑھی پوری رکھی ہے، تو یہ آپ کی داڑھی بھی یادگار ہو جائے گی۔ بالکل ٹھیک ہے، صحیح کہہ رہے ہیں، ٹھیک ہے نا انشاءاللہ۔ جب داڑھی کو دیکھ سوچوں گا آپ یاد آئیں گے انشاءاللہ یہ کہ پوری ہو جائے گی تو زندگی رہی تو پھر آؤں گا انشاءاللہ انشاءاللہ۔ انشاءاللہ۔ مٹھی پوری ہو جائے گی نا تو پھر دیکھیں گے ان کے والد صاحب کے لیے ماشاءاللہ۔ یہ مدینے کا اتر تحفے میں آپ کے لیے ماشاءاللہ، اور آپ کی برکات دیکھتے ہیں نا مدنی چینل پر، یہ آپ کے پاس نبینا صلی علی نبینا صلی علی محمد صلی علی شفیعنا صلی علی شفیعنا صلی علی محمد۔ بھی مدینے جائیں گے اور دنوں کی بات ہے، بھی مدینے جائیں گے، تھوڑے دنوں کی بات ہے، آقا ہمیں بلائیں گے، پیارے آقا ہمیں بلائیں گے، تھوڑے دنوں کی بات ہے، پڑھیے صلی علی نبینا صلی علی کریمنا صلی علی محمد۔ ماشاءاللہ سب جائیں گے مدینے انشاءاللہ انشاءاللہ۔ آپ کچھ کہنا چاہیں مزید؟ میرے پاس تو الفاظ بھی نہیں ہے کہ میں یقین نہیں ہو رہا کہ باقی میرے گھر نہیں، میں بھی آپ جیسا آپ کا بھائی ہوں اور آپ کی مہربانی ہے۔ سچی بات تو یہ کہ میں اپنے آپ کو آپ لوگوں سے بہت چھوٹا سمجھ رہا ہوں۔ جس طرح کا آپ کا حوصلہ ہے، جس طرح کا آپ کا جذبہ ہے، اللہ کی رضا پر راضی رہنے والا آپ کا ذہن ہے، اللہ ہم سب کو عطا فرمائے، اور اللہ کرے ہمارے ناظرین بھی آج کے سلسلے سے سبق لیں اور نیت کر لیں، پکی نیت کرنے کے انشاءاللہ کبھی شکوہ نہیں کریں گے، اللہ کی بارگاہ میں کمپلین نہیں کریں گے، ہر حال میں اللہ کا شکر ادا کریں۔ اللہ نے ہمیں بہت سو سے کروڑوں سے اچھا بنایا ہے، شکر کریں گے اللہ اور دے گا، کیونکہ اللہ نے قرآن میں وعدہ بھی تو کیا ہے نا، لَإِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ، تم میرا شکر ادا کرو میں اور عطا کروں گا۔ شکر کریں گے تو اللہ اور عطا کرے گا۔ دیکھیں نہیں شکر کر رہے ہیں، اللہ نے ان کا گھر بنا ہی دیا نا، ماشاءاللہ گھر میں رہتے ہیں، حلال روزگار کماتے ہیں، بچوں کے لیے بھی کوشش کر رہے ہیں، اللہ پاک ان کی روزی میں بھی برکت ڈال دے اور ہماری روزی میں برکت۔ یہاں ان نوجوانوں کو آپ کیا مشورہ دینا چاہیں گے جو سوشل میڈیا کا غلط استعمال کرتے ہیں؟ دیکھیے علی بھائی سے ہمارا رابطہ سوشل میڈیا کے ذریعے ہوا۔ بہت اچھی بات آپ نے کہی کہ موبائل تقریباً سب کے پاس ہے، انٹرنیٹ کا یوز بھی ہے، مگر آپ سوچیں ہمارا موبائل ہمیں جنت میں لے جا رہا ہے، اور ہمارا موبائل ہی ہمیں کہیں جہنم میں تو نہیں لے جا رہا۔ موبائل کے ذریعے تو ہم روزانہ گناہ نہیں کر رہے،
موبائل کے ذریعے بھی تو نیکی کمائی جا سکتی ہے. آپ مدنی چینل دیکھ سکتے ہیں, آپ دعوت اسلامی کے جو پیجز ہیں اس کو لائک کر دیں, جو فیس بک پہ دعوت اسلامی کے پیجز ہیں, جو یوٹیوب پر دعوت اسلامی کے پیجز ہیں, آپ اس کو دیکھیں اور اس کو جو آپ سبسکرائب کر لیجئے. اسی طرح دعوت اسلامی کی جو کوئز اپلیکیشن ہے آپ اس کو ڈاؤن لوڈ کر لیجئے. تو بہت کچھ ہے دعوت اسلامی کی طرف سے آپ کے لیے سوشل میڈیا پر, تو آپ اس میں برکتیں حاصل کر سکتے ہیں. اور جیسے ماشاءاللہ بتایا انہوں نے کہ قرآن پاک پڑھ رہے ہیں اور قرآن پاک سیکھ رہے ہیں, تو انشاءاللہ اس سے آپ کو بہت فائدہ ہوگا. دعا کرتے ہیں. الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین. رب کریم ہم سب کا جمع ہونا اپنی بارگاہ میں قبول فرما. ہمارے علی حمزہ بھائی, ان کے دیگر بھائی بہن اور ان کے والد صاحب, ان کے پورے گھرانے پر رحمتوں برکتوں کا نزول فرما. اے اللہ ان کے سارے دکھ درد دور فرما, ان کے رزق حلال میں برکت عطا فرما. اور اللہ ہمیں بھی تیری رضا پر راضی رہنا نصیب فرما. مشکل آئے, پریشانی آئے تو صبر نصیب فرما, بے صبری اور ناشکری سے محفوظ فرما. اپنے شکر گزار بندوں میں ہمیں شامل کر دے. اور اے اللہ تیرے بندوں کی دل جوئی اور ان کے ساتھ ہمدردی کرنے کا ہمیں بھی جذبہ عطا فرما. اے اللہ ہماری دنیا بھی اچھی کر دے, ہماری آخرت بھی اچھی کر دے. ہم سب کو زوال نعمت سے بچا, عافیتوں کے پھر جانے سے بچا. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. مینو شوق مدینے جاون دا, میرے دل وچ حسرت ہور نہیں. آقا تیری مرضی ہے, ساڈا تے کوئی زور نہیں. میری عقل بھی نہیں, میری شکل بھی نہیں, مینو یار مناؤن دا ڈھنگ بھی نہیں. میرا عشق بھی رومی ورگا نہیں, میرا عشق بھی رومی ورگا نہیں. میری جامی ورگی